भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। इंकशाफ इस बारे था कि 9 मई की रात को क्या हुआ। राना सनाउल्लाह उन्होंने इमरान खान की तारीफों के पुल बांध दिए कि क्या इमरान खान नशा करते थे, इसके मौलाना फजल रहमान क्या केपी हुकूमत पे शाखून मार सकते हैं, क्या मौलाना इससे बाज आएंगे या नहीं आएंगे। डेरा इस्माइल खान की तरफ जाती है मोटरवे, ये वो इलाका है और इस पर जो तालिबान है वो दंदनाते फिर रहे हैं। उसके बाद कोई तालिबान की तरफ से बयान आया, उन्होंने कहा कि हमने इस दफा छोड़ दिया, आइंदा इसको नहीं छोड़ेंगे। इसमें आम लोग नहीं, बड़े बड़े अहम लोग जो है उनकी भी जिंदगी दाव पर लगी हुई है। बाजोड़ में जो असिस्टेंट कमिश्नर है उन पर खुद का हमला हुआ है, जिससे वो शहीद हो गए और उनके साथ कोई और 5-6 लोग शहीद हो गए। ये इंतहाई डेंजरस सिचुएशन है नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया, ऐसा इंकशाफ के जिसमें जो भारतीयों को एक जवाब मिल गया है। और वो जो सवाल ये था या वो इंकशाफ इस बारे था कि 9 मई की रात को क्या हुआ। जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर वो क्वाड कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए गए हुए थे। क्वाड जो है वो एक सिक्योरिटी अलायंस है कि जिसमें अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया शामिल हैं। ये वो तमाम ममालिक हैं कि जो चाइना से एक थ्रेट फील करते हैं और अमेरिका ने इनको इकट्ठे किया हुआ है कि हम जो है मिलकर एक अलायंस बनाते हैं ताकि हम चाइना का मुकाबला कर सकें। अगरचे जब से सदर ट्रंप आए हैं उस वक्त से ये अलायंस अब बहुत वीक हो गया, बल्कि गैर फाल हो गया है। लेकिन इस अलायंस में और एक अहम डेवलपमेंट क्या हुई उस पर मैं बाद में बात करता हूं। पहले ये ख़त्म कर लूं कि उधर ऑब्वियसली जब इस तरह की कॉन्फ्रेंस होती है तो उधर इंटरनेशनल मीडिया भी मौजूद होता है और जयशंकर को न्यूज़ वीक वालों ने पकड़ लिया। पकड़ का मतलब यह है कि उन्होंने बिठा लिया कि सर आपका इंटरव्यू करना है, और जयशंकर बैठ गया। जयशंकर भी कोई सवालों के जवाब लेकर आया हुआ था कि ऑब्वियसली सबसे अहम सवाल जो है वो ये हुआ कि पाकिस्तान से आपकी पिटाई कैसे हुई, वो 6 जो जहाज़ है उनका क्या बना, और फिर यह है कि आपने सीज फायर जो है वो इंडिया के कहने पर हुई या ट्रंप के कहने पर हुई। तो जो जयशंकर है उसने जो न्यूज़ वीक को बताया, उसने कहा जी कि 9 मई की रात को हमें फ़ोन आया था और ये फ़ोन अमरीकी नायब सदर का था, और उसने कहा था जी कि अगर आप लोग बाज नहीं आते तो पाकिस्तान एक बहुत बड़े हमले की तैयारी कर रहा है जो कि आप फिर बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। अब यह है कि इसकी जो आगे इंटरप्रिटेशन जयशंकर ने की, उसने कहा जी कि पाकिस्तान ने हमला किया और हमने तो जवाब दे दिया। लेकिन यह है कि जो बात उसने नहीं बताई कि पाकिस्तान ने उस रात भी इन पर हमला भी नहीं किया था। इन्होंने जब हमारे नूरहान एयरबेस और बाकियों पर अटैक किया था तो पाकिस्तान ने अभी जवाब दिया था। जो हमारा हमला था वो अभी बदस्तूर बरकरार था और पाकिस्तान ने इंडिया, अमेरिका को ये बात कन्वे कर दी थी कि हमने अभी अपना बदला लेना ही लेना है। लेकिन इंडिया, अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान पर यह बात आ रही थी कि आपने ऑलरेडी उनके इतने तैयारे भी गिराए हुए हैं, तो अभी भी ये जो है ना 6-0 वाला मैच चल रहा है, तो आपको क्या ज़रूरत है इस तरह के मामलात में। यानी कि अभी इंडिया जो है वो पहले ही उसको इतना एक एम्बेरसमेंट फील कर रहा है। तो उस पर फिर आगे जाके 10 मई को जो सदर ट्रंप है उसके कहने पे पाकिस्तान ने भी सीज फायर कर दी और इंडिया वालों ने भी कर दी। फ़र्क सिर्फ ये था कि इंडिया वाले इस बात पर मान नहीं रहे थे कि हमने उनके कहने पर किया। अब जो है शंकर ने ये मान ली कि जी हमें उस टाइम फ़ोन आया था, लेकिन उसने इंटरप्रिटेशन फिर उसकी तशरीह अपने अंदाज में की है कि जी वो कह रहे थे जी कि पाकिस्तान जो है, यानी कि पाकिस्तान तैयार है तो आप भी तैयार हैं या नहीं है। यानी कि हमने जो है उनके कहने पर नहीं की, हमने जो है ट्रंप को उसके दरमियान एक बुजुर्ग बना लिया। और हमारा ये भी था कि जो ट्रंप है और ये जो हमारा जो ट्रंप का कार्ड है वो बड़ा अच्छा चला, वो आज तक जो है वो पाकिस्तान की तारीफ भी करता है और इंडिया तब से उसको मसाइल फेस करना पड़ रहे हैं। अभी इसी वजह से उनका जो तजारती मुआहदा है वो भी एक तवालत इख्तियार कर गया, वो भी मामला अभी तक उनके तय नहीं हो रहे। जो डेट आ रही है जिसके बाद आगे उन्होंने टैरिफ लगाना है वो डेट अभी करीब है, लेकिन अभी इंडिया के और उनके मामला तय नहीं हो रहे। जो दूसरा क्वाड कॉन्फ्रेंस में जो अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि उधर भी अमेरिका इंडिया ने ये कोशिश की कि पाकिस्तान को कंडेम किया जाए, लेकिन उन्होंने ओवरऑल
जो इस सारे अमल को कंडेम किया, उन्होंने कोई टेररिज्म को कंडेम किया, उन्होंने ये नहीं कहा कि उसमें पाकिस्तान जिम्मेदार था, क्योंकि इंडिया के पास आज तक इस बात का सबूत नहीं है। और नाज़रीन, आपको बावर कराता जाऊं कि अभी तक वो जो पहलगाम वाला वाक़या, उसमें जो लोग मुलव्वस थे, इंडिया वाले इतने नालायक हैं कि वो अभी तक उन लोगों को पकड़ नहीं सके। तो नाज़रीन, ये उधर की आज की डेवलपमेंट थी। अभी जो हमारा जो एक और अहम डेवलपमेंट है वो राना सनाउल्लाह के हवाले से है। राना सनाउल्लाह, उन्होंने इमरान खान की तारीफ़ों के पुल बांध दिए। राना सनाउल्लाह ने अजमल जामी को इंटरव्यू दिया और उधर जो है दो अहम सवाल हुए कि क्या इमरान खान नशा करते हैं, और दूसरा कि क्या वो जेल ठीक काट रहे हैं। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि मेरे पास जो मालूमात थी वो यही थी कि इमरान खान नशा करता है। और ये बात वो कर रहे हैं कि जब वो जेल में जाने से पहले थे, उन पर जो एक इल्ज़ाम इमरान खान पर आता था वो कोकेन के हवाले से था कि वो कोक का नशा करते थे। और राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मैं चूँकि इंटीरियर मिनिस्टर भी रहा हूँ और उस दौरान हमें ये मालूमात मिलती रही हैं, मैंने कोई हवा में इसी तरह कोई बात नहीं की, हमें मालूमात थी। और इस बुनियाद पे मेरा ये ख्याल था कि ये बंदा ज़्यादा देर जेल नहीं काट सकेगा। लेकिन इमरान खान जो है उन्होंने जेल काट के दिखाई है। अब इसमें नाज़रीन दो सवाल है। एक तो ये है कि क्या इमरान खान नशा करते थे। इस हवाले से बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो करते थे, मुझे तो इस हवाले से कोई आइडिया नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग बातें करते हैं। एक बंदे से मेरी इसी हवाले से बात हुई, उसने कहा जी कि जो कोक का नशा है उसका ये दावा था जी कि वो खुद भी करता रहा, और वो कहता है कि ये लोग छोड़ सकते हैं, यानी कि ये इसको तर्क किया जा सकता है। और उसने कहा जी कि मैंने खुद भी तर्क किया है। क्या इमरान खान जो है, इमरान खान की एक बात है कि वो एक ओवरऑल अपने पे डिसिप्लिन लागू कर लेते हैं, एंड मुमकिन है कि जब उनको आइडिया हो गया हो कि वो उनको जेल हो सकती है तो उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपनी इस हरकत पर काबू पा लिया हो। एंड मुमकिन है, ये कोई नशई हजरात ज़्यादा बता सकते हैं कि पाया जा सकता है कि नहीं। मैंने तो एक नशई से पूछा था, वो कह रहा था जी कि मुमकिन है। लेकिन जो दूसरी बात राना सनाउल्लाह ने की, उसने कहा जी कि जेल जो है उन्होंने बड़ी बहादुरी से काटी है। अच्छा, ये एक जो है अपने एक मुखालिफ से इतराफ़ एक बहुत बड़ा एक एजाज़ भी होता है। ये इतराफ़ कि आपके मुखालफीन भी इस बात के मोतरफ़ हैं कि आपने जेल बड़ा एक मर्दानावार अंदाज में काटी है। अब यह है कि ये चीज़ जो है राना सनाउल्लाह के पार्ट पे जिधर अच्छी है, उसमें इसमें पीटीआई के लिए भी लेसन है कि अगर आपको भी अपने मुखालिफ में कोई चीज़ अच्छी लगे तो आप उसका ज़रूर बरमिला इतराफ़ किया करें। ये नहीं कि आप हर टाइम उसको विलन बनाने की कोशिश में लगे रहें। इससे ओवरऑल जो एक खैरसगाली के ताल्लुकात हैं वो भी इसी तरह फ़रोग पाते हैं। जो पॉलिटिक्स में टेंशन है वो भी इसी तरह काम होती है कि जब जो लोग हैं जो एक दूसरे को हर टाइम एक तनकीदी नज़र से देखते रहते हैं, वो जाकर एक दूसरे का यानी कि उनकी को पॉजिटिव चीज़ों को भी अप्रिशिएट करें, उससे एक गुडविल जेस्चर के तौर पे होता है, इससे एक पॉजिटिव फीलिंग प्रमोट होता है। नाज़रीन, अब जो एक और डेवलपमेंट है जिसका मैंने कल आपसे जिक्र किया था कि मौलाना फजलुर रहमान क्या केपी हुकूमत पे शब-खून मार सकते हैं, क्या उधर अदम एतमाद आ सकता है, उसके हवाले से एक और अहम डेवलपमेंट हुई है। वो ये है कि पीटीआई वाले इस मामले पे खासे परेशान हैं और उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से रब्ता किया है कि आप खुदारा आप ऐसा ना करें। मौलाना ने कहा कि मैं अभी हुकूमत गिराने का नहीं सोच रहा, आप लोग जो हैं इधर जो अपनी गवर्नेंस को बेहतर करें। अब जो मौलाना है वो इस बात को एंजॉय करना शुरू हो गए हैं कि पीटीआई वाले जो है उनके रहम करम पर आ गए हैं। अब जो है क्या मौलाना इससे बाज आएंगे या नहीं आएंगे, उसकी दो वजूहात हैं। एक तो ये है कि जो पॉलिटिशियन है वो हमारी तरह नहीं सोचता कि जी 3 साल बाद या 4 साल बाद क्या होगा। वो कहता है कि मैं पावर हासिल करूंगा और उसके बाद मैं डिलीवर करूंगा, मैं अपने डेवलपमेंट काम कराऊंगा तो मैं वोट ले लूँगा। हमारा ये ख्याल है जी कि नहीं, आप इस तरह से जो है ना आवाम में अनपॉपुलर होंगे। दूसरा ये है कि जो गंडापुर है, गंडापुर उनका एक सियासी मुखालिफ भी है, तो गंडापुर के चीफ मिनिस्टर होते हुए मौलाना की पूरी कोशिश होगी कि वो उसको किसी तरह परेशान रखें या उसकी हुकूमत का धड़न तख्ता कर लें, तो इससे उनको को फ़ायदा होगा। तो लेट्स सी यानी कि आने वाले टाइम पर क्या बनता है। लेकिन ये है कि अब जब से ये मखसूस नशिस्तों का फैसला है, ओवरऑल मौलाना के पास और सीटें आ गई हैं और उसके बाद से पीटीआई एक जो है वो एक वल्नरेबल कंडीशन में चली गई है। नाज़रीन, अब जो तीसरी बात है, मैं आपका एक वीडियो की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ। आप ये वीडियो देखें। इसमें ये जो है ये मोटरवे का इलाका है और ये
جو ڈیرہ اسماعیل خان کی طرف جاتی ہے موٹر وے، یہ وہ علاقہ ہے اور اس پر جو طالبان ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ علاقہ جو ہے ادھر لوگوں کے لیے جانا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے پہلے جب میں نے دیکھا تو مجھے اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے پھر ڈیرہ اسماعیل خان سے بھی لوگوں کو پوچھا، میں نے موٹر وے سے بھی لوگوں کو پوچھا، میں نے پولیس سے بھی چیک کیا، مجھے پتہ چلا کہ یہ انفارچونیٹلی ویڈیو درست ہے اور یہ اسی علاقے کی ہے۔ اب یہ جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ اوورآل جو ساؤتھ کے پی ہے، جس میں ڈیرہ اسماعیل خان بھی آتا ہے، جس میں ٹانک بھی آتا ہے، یہ بنو کا علاقہ بھی آتا ہے، لکی مروت بھی آتا ہے، ان علاقوں میں آپ سمجھیں کہ جیسے حکومت کی یا جو سیکیورٹی ہے، لا انفورسمنٹ کی ریٹ بہت ہی ویک ہے، یا نہ ہونے کے برابر ہے۔ میں جو پی ٹی اے سے موٹر وے والوں سے پوچھ رہا تھا تو موٹر وے والوں نے کہا جی کہ دیکھیں ہمارا جو کام ہے موٹر وے کا، ہمارے لوگوں کے پاس تو ہتھیار نہیں ہوتے، یا ہم جو ہے ادھر طالبان لڑنے کے لیے تو اپنے لوگوں کو ٹرین نہیں کیا۔ یہ تو پولیس کی ڈیوٹی ہے، جو لوکل پولیس ہے، کہ وہ طالبان کو ادھر سے ان کا صفایا کرے، ادروائز ہمارے لوگ جو ہیں وہ کوئی طالبان کا چلان کر کے تو ان کو نہیں نکال سکتے۔ یہ بات تو درست ہے اپنی جگہ پہ، لیکن پولیس ادھر کیوں نہیں کر رہی کچھ؟ کیا یعنی کہ ادھر فوج بھی موجود ہے، فوج کچھ کیوں نہیں کر پا رہی؟ اس حوالے سے میں آپ کو ایک دو اگزامپل بھی دیتا ہوں۔ میں جب اسی سلسلے میں کسی بندے سے بات کر رہا تھا جو کہ خود ڈیرہ اسماعیل خان سے ہیں، انہوں نے بتایا کہ پچھلے دنوں ان کا اپنے عزیز کا بتایا کہ وہ اسی طرح ڈیرہ اسماعیل خان سے کسی ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک روڈ اس پر ٹریول کر رہے تھے اور ان کو طالبان نے اغوا کر لیا۔ اس کے بعد انہوں نے ان کے ساتھ دو اور لوگ بھی تھے۔ پھر جو ہے بعد میں پتہ نہیں کہ کوئی پولیس فوج والے گزر رہے تھے یا کیا ہوا، یعنی کہ ان کے ساتھ کوئی آپس میں انکاؤنٹر ہوا اور اس دوران یہ لوگ ادھر سے بھاگنے میں کامیاب ہوئے۔ لیکن انفارچونیٹلی ایک بندہ جو کہ نہیں بھاگ پایا، ذرا تھوڑا سا ایک ویٹ بھی ان کا زیادہ تھا، وہ اتنا یعنی کہ بھاگنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، اس کو ہارٹ اٹیک ہوا، اس کے بیچارے کی ادھر ہی ڈیتھ ہو گئی۔ اور جو باقی دو لوگ ہیں ان کی کامیابی یہی تھی کہ وہ اس دفعہ بھاگ کر نکل گئے ہیں۔ اب نیکسٹ ٹائم ان کا کیا بنے گا ہمیں نہیں آئیڈیا۔ دوسرا جو مجھے پتہ چلا وہ یہ پتہ چلا کہ ایک دن جو مولانا فضل الرحمان ہیں، ان کے بیٹے ڈیرہ اسماعیل خان سے لکی مروت جا رہے تھے اور ان کو طالبان نے روک لیا۔ مولانا کے بیٹے جو ہیں وہ بلٹ پروف گاڑی میں تھے، ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ باہر نکلیں، وہ باہر نہیں نکل رہے تھے۔ اور پھر جو ہے چونکہ وہ بھی مولانا ہیں اور ان کے کوئی طالبان میں بھی جاننے والے ہوں گے، ادھر سے انہوں نے کسی کو فون کیا اور اس طریقے سے ان کی کوئی جان بچی۔ لیکن بعد میں مولانا کے بھائی نے آ کے سینٹ میں تقریر میں اس بات کا اظہار کیا کہ میرا بھتیجا جو ہے وہ اس کو بھی یہ اغوا کرنے لگے تھے۔ اس کے بعد کوئی طالبان کی طرف سے بیان آیا، انہوں نے کہا کہ ہم نے اس دفعہ چھوڑ دیا، آئندہ اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب یہ دیکھیں اوورآل میں اب کن کن لوگوں کی بات کر رہا ہوں، اس میں عام لوگ نہیں، بڑے بڑے اہم لوگ جو ہیں ان کی بھی زندگی داؤ پر لگی ہوئی ہے ناظرین۔ اور صرف یہ میں سیاستدانوں کی اور یہ دوسرے جو پہلے جن کی بات کی ہے وہ سرکاری ملازم تھے۔ اور بھی میں آپ کو بتاؤں، مجھے یہ بھی پتا چلا کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے میں کوئی اگر ادھر سے کوئی بندہ جو کہ پولیس میں ہو، جو فوج میں ہو، جو ایف سی میں ہو، وہ جب اپنے علاقوں میں واپس آتے ہیں تو ان کی جان خطرے میں ہوتی ہے، کیونکہ طالبان ایسے لوگوں پر نظر رکھے ہوتے ہیں اور جب وہ ادھر آتے ہیں تو وہ ان کو اغوا کر لیتے ہیں۔ ناظرین، یہ بہت ہی ڈینجرس صورتحال ہے اور آج اس کا ایک اور مظاہرہ ہوگا، یعنی کہ آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ باجوڑ میں ادھر جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں ان پر خودکش حملہ ہوا ہے، جس سے وہ شہید ہو گئے اور ان کے ساتھ کوئی اور 5-6 لوگ شہید ہو گئے۔ یہ انتہائی ڈینجرس سچویشن ہے ناظرین، ہمیں یہ مسائل پر غور کرنا چاہیے۔ کیا ابھی تک اتنی دیر ہو گئی ہے ہم ادھر اس علاقے میں ٹیررزم میں، کیا ہم اس پر توجہ کیوں نہیں دے پا رہے؟ یہ جو کے پی گورنمنٹ ہے، پی ٹی اے کی گورنمنٹ ہے، یہ اتنے سالوں سے ادھر ہے، یہ کیوں کچھ نہیں کر پا رہی؟ پنجاب کو اتنا ٹیررزم سے زیادہ تھریٹ نہیں تھی، لیکن ادھر کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ بن گیا اور میرے خیال سب سے فعال ڈپارٹمنٹ ادھر ہے۔ جو کے پی ہے جس کو سب سے زیادہ ضرورت تھی، جو ایک فرنٹ لائن پروونس ہے، ادھر ابھی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ایل ایکوپڈ ہے، یعنی کہ ادھر ان کے پاس نہ کیپیسٹی ہے، نہ ان کے پاس اسلحہ ہے۔ تو یہ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ ادھر کی پولیس جو ہے اس کو جس طرح کی چیلنجز ہیں اس کے لیے تیار نہیں کیا گیا، یہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟
اور پھر جو آگے فوج ہے، اور فوج کو بھی اگر آپ انوالو کریں گے تو فوج جو ہے کیا ہوتی ہے یا آتی ہے وہ تو یا آپریشن کریں گے، اور اگر آپریشن کر بھی چلے جائیں گے تو دوبارہ سے پولیس نے اس علاقے کو کنٹرول کرنا ہے۔ ناظرین آپ یہ دیکھ لیں کہ سوات کا علاقہ ادھر بھی آپریشن ہوا تھا، لیکن انفارچونیٹلی ادھر ابھی تک پولیس کی وہ ریٹ اسٹیبلش نہیں ہو پائی۔ خدا را پولیس پر انویسٹ کریں، خدا را اگر آپ چاہتے ہیں آپ نے امن و امان رکھنا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ادھر سرمایہ کاری آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لوگ بغیر خوف کے اپنے علاقوں میں رہ سکیں، جا سکیں، تو آپ پولیس پر انویسٹ کریں، آپ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پر انویسٹ کریں، صرف بیان بازی پر نہ رہیں، صرف اسلام آباد پہ حملہ ور نہ ہوتے رہیں، اپنے صوبے پر توجہ دیں، اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور اس میں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کا بھی جو کردار بنتا ہے اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اور ناظرین میں کئی لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو ساؤتھ کے پی سے ہیں، وہ امیر لوگ ہیں، وہ انہوں نے اپنی فیملیز کو راولپنڈی اسلام آباد میں شفٹ کیا ہے، یا باقی کوئی کراچی چلا گیا، کوئی لاہور چلا گیا، لیکن ناظرین سب لوگ جو ہیں وہ اپنا علاقہ چھوڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ ان لوگوں کو تحفظ چاہیے، اور ان کے تحفظ کو یقینی بنانا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اس میں الزام تراشی سے نکلیں، ایسا حل تلاش کریں، ان باتوں پر غور کریں کہ اتنے سال ہو گئے ابھی تک ہم اس مینس پر، اس خطرے پر، اس آفت پر ہم ابھی تک قابو پانے میں کیوں ناکام ہیں۔ اور اگر ہم صرف بیان بازی پہ یہی سوچتے رہیں گے کہ ہم کسی طرح کسی دوسرے پر الزام لگا دیں تو اس طرح مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ یہ ایسے ہی ہوگا کہ یہ کوئی 2000 کی دہائی سے یہ مسئلہ چل رہا ہے، اور ابھی ہم 2025 میں ہیں، اور یہ دن بدن شدید ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے تو وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں جب لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ویڈیوز بھیجتے ہیں، جو ہمارے پاس ویڈیوز آتی ہیں، لیکن جو جس طرح کی ویڈیوز کا انہوں نے ذکر کیا، میں نے کہا کہ مجھے یہ ویڈیوز نہ بھیجنا، انسان دیکھ کے ان کے نفسیاتی مریض بن جاتا ہے، اور میں تو دیکھی بھی نہیں ہے، میں نے ابھی سنی ہے، اور جو لوگ روزانہ دیکھ رہے ہیں اور جن کے قریبی عزیزوں کے ساتھ اس طرح مسئلہ ہو رہا ہے، وہ لوگ کس ذہنی کیفیت میں ہوں گے، کیا وہ نفسیاتی طور پہ نارمل لوگ ہوں گے یا نہیں، یہ آپ خود امیجن کر سکتے ہیں۔ ناظرین خدا را یہ میں اس حکومت سے التجا کرتا ہوں، میں کے پی کی حکومت سے التجا کرتا ہوں، میں فوج سے التجا کرتا ہوں کہ اس مسئلے کا کوئی سنجیدہ حل تلاش کریں، اس مسئلے پہ خدا را سیاست نہ کریں، نہیں تو سارے لوگ اسی طرح جب ریاست پر یہ لوگ حاوی ہو جائیں گے تو لوگوں کا ریاست پر اعتماد نہیں رہے گا۔ ناظرین اس کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔